नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिहि वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिक़ीन फ़इन लम तफ़अलू व लन तफ़अलू फ़त्तक़ुन नार अल्लती वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा उइद्दत लिल काफ़िरीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान करीम की इस आयत के अंदर अल्लाह ताला ने कुरान करीम की हक़ानियत और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को बयान किया है। कुरान करीम की इस आयत को समझने से पहले चंद बातें जान लेना चाहिए। पहली बात ये कि मुअजिज़ा क्या चीज़ है। तो मुअजिज़ा अल्लाह का अमल है, मुअजिज़ा अल्लाह का फ़ेल है जो नबी के हाथों ज़ाहिर होता है। और हर नबी को मुअजिज़ा दिया गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी नबी दुनिया में तशरीफ़ लाए, सब नबियों को मुअजिज़े दिए गए। नबी को मुअजिज़ा क्यों दिया जाता है? नबी को मुअजिज़ा इसलिए दिया जाता है ताकि ये जो शख्स अपने नबी होने का दावा कर रहा है, ये अपने दावे में बिल्कुल सच्चा है। नबी की सदाकत को ज़ाहिर करने के लिए, नबी की सदाकत को साबित करने के लिए नबी को मुअजिज़ा दिया जाता है कि नबी अल्लाह का नबी है और ये अपने दावे में सच्चा है और इसके दावे की दलील इसका ये मुअजिज़ा है। अगर तुम्हें इसके नबी होने में ज़रा भी शक है तो तुम इसके मुअजिज़े का कोई तोड़ ले आओ, कोई काट ले आओ। और चूँकि नबी अल्लाह का भेजा हुआ नबी होता है और उसके पास जो वही होती है वो अल्लाह ताला की तरफ से भेजी हुई वही होती है, तो इसलिए उस मुअजिज़े का कोई तोड़ नहीं हो सकता। जब अल्लाह का कोई सानी नहीं कोई, तो अल्लाह के मुअजिज़े का भी कोई सानी नहीं। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रिसालत को ज़ाहिर किया और लोगों से यूँ कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे कुरान दिया है, ये लोगों की हिदायत इस्लाह के लिए है, इस पर ईमान लाना तुम्हारे लिए ज़रूरी है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को कुरान करीम की आयतें पढ़ पढ़ कर सुनाई, तो वो लोग यूँ कहने लगे ये अल्लाह का कलाम नहीं है, बल्कि इसको मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं से सुनाए हैं और हमें सुना देते हैं, या इन्होंने इसको अपने पास से गढ़ लिया है, अपने पास से बना लिया है। तो कुरान करीम ने उसका जवाब दिया, व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिहि कि व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना, हमने जो किताब अपने बंदे ख़ास यानी अपने हबीब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की है, अगर तुम्हें उस किताब के बारे में ज़रा भी शक है कि ये किताब किताबुल्लाह नहीं है, ये कलामुल्लाह नहीं है, बल्कि इसको मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पास से गढ़ लिया है, अपने पास से बना लिया है, अगर तुम्हें ज़रा भी शक है इस बात में, व इन कुन्तु फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिहि, तो तुम इस कुरान करीम की कोई सूरत के मिस्ल एक सूरत ले आओ। सूरत मुस्तकिल एक सूरत को भी कहा जाता है। कुरान करीम में 114 सूरतें हैं, तो उनसे कहा गया कि बड़ी से बड़ी सूरत, छोटी से छोटी सूरत इसमें मौजूद है, तो तुम किसी छोटी से छोटी सूरत के मुकाबिल भी कोई सूरत बना लो। और सूरत किसी एक टुकड़े को भी कहा जाता है, तो फरमाया कि कोई अगर तुम एक सूरत बना कर नहीं ला सकते तो कुरान करीम की कोई एक आयत ही बना लो। फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्लिहि वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह, और अगर तुम अकेले नहीं बना सकते तो अल्लाह के अलावा दुनिया में जितने भी लोग हैं और जितने भी तुम्हारे माबूद हैं और जितने भी तुम्हारी हिमायती हैं, उन सब को जमा कर लो और उन सब की मदद ले लो और उन सब मिलकर तुम कुरान करीम की कोई एक आदमी बना लो। फरमाया वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम अपने वादे में सच्ची हो तो ऐसा कर दो। अपने बात में सच्ची हो, यानी ये तुम यूँ कहते हो ये कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, बल्कि इसको मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पास से गढ़ लिया है, अपने पास से बना लिया है, नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, अगर तुम अपनी इस बात में सच्चे हो
تو قرآن کریم کی کوئی ایک آیت بنا لو، اس کے مثل بنا لو۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، قرآن نے کہا کہ اگر تم ایسا نہ کر سکو، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز ایسا کر بھی نہیں سکتے کہ تم قرآن کریم کی کوئی ایک صورت کے مثل بنا لاؤ، تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کریم کسی انسان کا کلام نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ نہ اللہ کا کوئی مثل ہے، نہ اللہ کے کلام کا کوئی مثل ہے۔ جیسے کل آیا تھا کہ کلام الملوکی ملوک الکلام، کہ بادشاہوں کا کلام کلاموں کا بادشاہ ہوا کرتا ہے۔ جب اللہ کا کوئی ہمسر نہیں ہے تو اللہ کے کلام کا بھی کوئی ہمسر نہیں ہے، اس کا بھی کوئی مثل نہیں ہے۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ۔ تو یہ بھی بات ثابت ہو گئی کہ یہ اللہ کا کلام ہے اور کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے۔ تو تم پھر فرمایا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، تو تم بچو اس آگ سے کہ جس آگ کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے۔ ان لوگوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا اسلام کو دبانے کے لیے، مسلمانوں کو دبانے کے لیے، اسلام کو دنیا سے ختم کرنے کے لیے۔ قرآن کریم نے ان کو چیلنج دیا۔ جہاں اس کی تفسیر کو بیان کیا گیا ہے وہاں ایک نقطے کو یہ بیان کیا گیا ہے کہ انہوں نے اسلام کو دنیا سے مٹانے کے لیے، مسلمانوں کو دنیا سے ختم کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا کفار مکہ نے، اور اسلام کے خلاف انہوں نے جنگیں لڑیں، جان مال کا ان کا نقصان ہوا، جبکہ ان کو ایک چھوٹا سا فیصلہ کن بات دے دی گئی تھی کہ اگر تم قرآن کریم کی کسی ایک آیت کے مثل بنا کے لے آؤ گے تو تمہیں یہ بات کہنے کا حق ہوگا کہ یہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ یہ کسی انسان کا کلام ہے۔ تو ان کے لیے بڑا آسان تھا کہ جبکہ وہ تو بڑے بڑے شاعر تھے، بڑے بڑے فصحا بلاغا اس میں موجود تھے، اور ہر شاعر اپنی زبان کا بڑا ماہر ہوتا ہے، بڑے بڑے بلاغا تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو شاعری بھی نہیں آتی تھی، آپ شاعر بھی نہیں تھے، لیکن انہوں نے جنگیں تو لڑیں کفار مکہ نے، لیکن قرآن کریم کے اس چیلنج کو انہوں نے قبول نہیں کیا۔ تو یہ قرآن کریم کا معجزہ، قرآن کریم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے، اور قرآن کریم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا معجزہ ہے جو قیامت تک باقی رہنے والا ہے۔ تمام نبیوں کو معجزے دیے گئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بے پناہ معجزے دیے گئے۔ ان کی فہرست بہت لمبی ہے، کسی موقع پر انشاءاللہ اس کو بیان کیا جائے گا، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ قرآن کریم ایک ایسا معجزہ ہے جو اللہ کے رسول کے زمانے میں بھی معجزہ تھا، آج بھی یہ معجزہ ہے اور قیامت تک یہ معجزہ رہے گا۔ تو انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا اسلام کو ختم کرنے کے لیے۔ قرآن کریم کا ایک چھوٹا سا چیلنج وہ قبول نہ کر سکے، کسی ایک آیت کو تم اس کی مثل بنا لاؤ۔ تو اس سے معلوم چلا کہ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، اور اللہ کا کلام اللہ کے نبیوں پر آیا کرتا ہے، اور یہ قرآن کریم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے، تو قرآن کریم کا اللہ کا کلام ہونا ثابت ہو گیا، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کا سچا رسول ہونا ثابت ہو گیا۔ تو قرآن کریم کی اس آیت سے قرآن کی حقانیت کو ثابت کیا گیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ثابت کیا گیا ہے۔ دعا کرو اللہ تعالی ہم سب کو بھی اس آیت کریمہ کو اچھی طرح سمجھنے، اس کی تعلیمات کے مطابق عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔